जनरल यहिया खान मार्च 1969 में जनरल अयूब खान का इस्तीफा देने पर मजबूर किया चीफ मार्शल लॉ और एडमिनिस्ट्रेटर बन गए। जनरल यहिया खान एक ही वक्त में आर्मी चीफ, सदर चीफ, मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर थे। क्योंकि वो अयूब के ज़वाल के इसबाक देख चुके थे, इसलिए उन्होंने फौरन सियासतदानों से कोई लड़ाई मोल लेने की बजाय अयूबी दौर में सियासी जमातों पर पाबंदियों को ख़त्म किया। जनरल यहिया खान ने जनरल अयूब का मुतनाज़ा आइन भी मनसूख कर दिया। उन्होंने सितंबर 1970 में सदारती इंतखाबात कराए। यह पाकिस्तान की तारीख के पहले आम इंतखाबात थे जिसमें एक आदमी एक वोट का असूल इस्तेमाल हुआ। उन्होंने पाकिस्तान की तारीख के सबसे शफाफ इंतखाबात कहा जाता है, लेकिन इन शफाफ इंतखाबात का नतीजा बहुत खौफनाक बरामद हुआ। इन इंतखाबात में बंगाल के शेख मुजीबुर रहमान ने मशरकी पाकिस्तान में क्लीन स्वीप किया और 160 नशस्तें जीत लीं, लेकिन इनकी जमात मगरबी पाकिस्तान में एक भी सीट हासिल न कर सकी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मगरबी पाकिस्तान में 81 नशस्तें जीत लीं, लेकिन मशरकी पाकिस्तान में एक सीट भी हासिल न कर सके। पाकिस्तान वाज़ह तौर पर दो हिस्सों में तकसीम हो गया। पूरा पाकिस्तान शेख मुजीबुर रहमान के साथ खड़ा था। शेख मुजीबुर रहमान आईनी लिहाज से पाकिस्तान के लिए हुक्मरान बन गए। जनरल यहिया की जिम्मेदारी थी कि इन्हें इक़्तिदार मुंतकिल कर दे। इस मकसद के लिए जनरल यहिया ने 1 फरवरी 1971 में ढाका में कौमी असम्बली का इजलास बुलाया। ये एक तारीखी मौका था कि पाकिस्तान को मशरकी पाकिस्तान से मुंतखब क़ियादत मिल रही थी, लेकिन इस तारीखी मौके पर भुट्टो ने कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत से इनकार कर दिया। न सिर्फ उन्होंने शिरकत से इनकार किया, बल्कि उन्होंने अपने नुमाइंदों को भी धमकी दी कि जो कौमी असम्बली में जाएगा उसकी टांगें तोड़ दी जाएंगी। भुट्टो को मुजीबुर रहमान के 6 निकात पर एतराज था। भुट्टो समझते थे शेख मुजीबुर रहमान के 6 निकात पाकिस्तान के अलहदगी के निकात हैं, लेकिन महरीन कहते हैं मुजीबुर रहमान एतराज़ात के बावजूद भुट्टो को इजलास में जरूर शिरकत करनी चाहिए। भुट्टो ने जनरल यहिया खान पर इजलास मुलतवी करने का दबाव डाला। जनरल यहिया ने ये इजलास मुलतवी करा दिया। इजलास का मुलतवी होना था कि मशरकी पाकिस्तान में आग लग गई। बंगाली समझ गए कि मगरबी पाकिस्तान की अशरफिया इक़्तिदार मुंतकिल नहीं करना चाहती। मशरकी पाकिस्तान में सिविल नाफरमानी की तहरील चल पड़ी। भारत जो पहले से ही मौके की ताड़ में बैठा था, उसने बागी गिरोह मुक्ति बानी के जरिए मुसल्ह बगावत शुरू करा दी। मुक्ति बानी के मुसल्ह गिरोह ने पाक फौज और मगरबी पाकिस्तान के हामियों पर हमले शुरू कर दिए। ये पाकिस्तान बचाने का एक आखिरी मौका था। अगर उस वक्त ये इजलास बुलाकर इक़्तिदार इंतखाबात जीतने वालों के सुपुर्द कर दिया जाता तो शायद पाकिस्तान की कहानी कुछ और होती। गोगी अमल इतना सादा भी नहीं रहा था, लेकिन जनरल यहिया ने इक़्तिदार मुंतकिल करके बचाने की बजाय आखिरी मौका भी गवा दिया। बगावत को कुचलने के लिए फौजी एक्शन शुरू करा दिए। ये तारीखी हकीकत है। फौजी इलेक्शन भुट्टो समेत तमाम बड़ी सियासी जमातों ने सपोर्ट दी। फौज ने मुक्ति बाहिनी की बगावत को 9 माह में कुचल दिया, लेकिन इस फौज एक्शन के नतीजे में नफरत की नदी का पानी सरों से बहुत ऊंचा जा चुका था। दूसरी तरफ मौके की तलाश में बैठे भारत ने अपनी साजिशों को नाकाम होता देखा
تو انٹرنیشنل بارڈر پار کر کے مشرقی پاکستان پر حملہ کر دیا۔ پاک فوج چاروں طرف سے گھیرے میں آ گئی۔ جغرافیہ ہمارے خلاف تھا۔ پاک فوج کا مرکز سے 1000 میل دور تھی اور دشمن چاروں طرف پولیس والی لائن کی طرح گھیرے میں ڈالے کھڑا تھا۔ ادھر صورتحال یہ تھی کہ پاک فوج کی سپلائی لائن کٹ چکی تھی اور مغربی پاکستان کی سرزمین بنگالی اور مغربی پاکستان کی سرزمین بیگانی ہو چکی تھی، شکست دیواروں پر لکھی تھی۔ اس کے باوجود پاک فوج کے جوان بہادری سے لڑے، وطن کی خاطر ہزاروں جوان شہید ہوئے، لیکن یہ ایک ہاری ہوئی جنگ تھی جسے عبور تو دیا جا سکتا تھا مگر جیتا نہیں جا سکتا تھا۔ مگر ہوا بھی یہی، پاکستان کو اپنی تاریخ کی سب سے شرمناک شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ 90,000 پاک فوج کے فوجی بھارت نے قید کر لیے۔ 90,000 پاکستانی فوج بھارت کے قیدی بنے۔ ملک ٹوٹ چکا تھا۔ پاکستان مشرقی اور مغربی کی بجائے صرف پاکستان رہ گیا۔ گو کہ ملک توڑنے کا ذمہ دار ایک فرد نہیں ہو سکتا تھا، اس لیے اس کے پیچھے سینکڑوں عوامل ہوتے ہیں۔ لیکن اگر یہ دیکھنا ہو کہ آخری وقت میں کون سا شخص تھا جو پاکستان کو بچا سکتا تھا لیکن اس نے نہیں بچایا، اس کا نام یہ ہے جنرل یحییٰ خان۔ جنرل یحییٰ خان اس لیے کیونکہ بطور صدر اور چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کی ذمہ داری تھی کہ اقتدار میں سب سے زیادہ ووٹ لینے والے کو ایمانداری سے اقتدار میں منتقل کر دیا جائے۔ کیونکہ انہوں نے ایسا نہیں کیا، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ پاکستان توڑنے کے لیے تنہا ذمہ دار جنرل یحییٰ خان تھے، کیونکہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں کی، حادثہ ایک دم نہیں ہوتا۔ ثانیہ مشرقی پاکستان کے ساتھ جنرل یحییٰ خان کا بھی سورج غروب ہو گیا۔ جنرل یحییٰ خان نے ذوالفقار علی بھٹو کو ایک کاغذ کی تحریر کے ذریعے اقتدار منتقل کر دیا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر اور دستور سازی اسمبلی کے سربراہ بن گئے۔ انہوں نے اقتدار سنبھالا اور جنرل یحییٰ کو نظر بند کر دیا۔ باقی زندگی میں زیادہ تر جنرل یحییٰ خان نظر بند ہی رہے۔ بھٹو کی پھانسی کے 1 سال بعد سخت نکاح کا ایک اہم ترین اقتدار کا انتقال ہو گیا۔ ادھر پاکستان سے الگ ہونے والے بنگلہ دیش ایک پر ایک فوجی بغاوت جنم لیتی رہی۔ یہاں کی علیحدگی صرف 4 سال بعد ڈھاکہ میں شیخ مجیب نوجوان فوجی کو افسروں نے ان کے گھر میں گھس کر قتل کر دیا۔ یوں صرف 10 سال کے اندر سقوط ڈھاکہ کے تینوں اہم کردار کی اموات ہوئی۔ بھٹو کو پھانسی دی گئی، مجیب الرحمان کا قتل اور جنرل یحییٰ خان کی وفات۔ پاکستان میں صہیونیت کی وجوہات جاننے کے لیے کمیشن بنایا گیا۔ اس کمیشن کے سربراہ بنگال سے تعلق رکھنے والے چیف جسٹس محمود رحمان تھے۔ اس کمیشن سقوط ڈھاکہ پر ایک تفصیلی رپورٹ بنائی گئی۔ اس رپورٹ میں ذمہ داروں پر تعین بھی کیا گیا، سقوط ڈھاکہ کے عوامل بھی لکھے گئے۔ یہ رپورٹ بھٹو کے دور میں مکمل ہو گئی، لیکن چند مسئلوں کے پیش نظر انہوں نے اسے شائع ہی نہیں کیا۔ وہ دن اور آج کا دن وہ رپورٹ کبھی بھی سامنے نہ آ سکی۔ اس کے کچھ حصے بھارت میں شائع ہوئے لیکن پاکستان میں بھی پبلک نہیں کیا گیا۔ پاکستان کی کہانی جاری ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو نے بھارت پر کیا دباؤ ڈالا تھا کہ بھارت
90,000 پاکستانی فوجی چھوڑنے پر مجبور ہو گئی۔ جنرل ضیاء الحق ایک اور مارشل لا لگانے میں کامیاب ہو گئے۔ یہ جاننے کے لیے آپ اگلی قسط دیکھیے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو کی انفارمیشن اچھی لگی کمنٹ کریں اور ہمارے چینل شیئر کریں اور ہمارا چینل ہسٹری آف ورلڈ سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔